अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमील अख्तर गौरी, साबिक चेयरमैन एक्ट रूल्स एंड रेगुलेशन कमेटी नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल हेल्थ केयर एस्टेब्लिशमेंट। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं होम्योपैथिक काउंसिल का इलेक्शन जो है वो 20 सितंबर को होने जा रहा है और बहुत सारे कैंडिडेट्स जो हैं वो मैदान में हैं इस वक्त, और कुछ लोग जो हैं वो उन्होंने दावे करने शुरू किए हुए हैं बहुत सारे कामों के। वो अपने अपने दौर के काम जो हैं वो गिनवा रहे हैं। तो मेरी नज़र पिछले दिनों दो कैंडिडेट्स हैं जो मुमकिना कैंडिडेट्स हैं जो इंतखाबात में हिस्सा लेंगे, ऐसा नज़र आ रहा है। तो उनकी पोस्ट जो है वो मेरी नज़र से गुजरी, उनमें उन्होंने अपने अपने कारनामे जो हैं वो उसके अंदर शो किए, लेकिन उसमें एक चीज़ जो है वो दोनों ने ही मुबालगा राय से उसमें काम लिया, और उसमें जो उन्होंने इलेक्शन की तब्दीली के तरीक़ाकार को जो शेयर किया है, और उन्होंने ये फरमाया उसके अंदर दोनों ने ही कि ये उनकी कारकर्दगी है और उनका कारनामा है। तो मैं अपने शुरू के व्लॉग में भी इस बारे में बात कर चुका हूँ, लेकिन अब चूँकि ये सामने आ रही है बात उनकी तरफ से और ये दोनों ही मुबालगा राय से काम ले रहे हैं, हकीकत क्या है वो मैं आपके साथ आज शेयर करता हूँ कि क्या हकीकत है, किस तरह से ये रूल्स चेंज हुए थे। तो नाज़रीन, मैं 2005 में मुझे फेडरल गवर्नमेंट ने हायर किया था मेरी सर्विसेज एज ए असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल होम्योपैथी, जो हेल्थ की जो मिनिस्ट्री है फेडरल गवर्नमेंट की, उन्होंने हायर की थी मेरी सर्विसेज। तो मैंने वहाँ पे 2005 से लेकर 2007 तक 2 साल अपनी खिदमत जो है वो सरंजाम दी थी। मुझे यहाँ से लेकर गए थे, जॉइंट सेक्रेटरी थे वहाँ पे उस वक्त लियाकत मरीज राव साहब, वो मुझे यहाँ से लेकर गए थे और उन्होंने मेरी कारकर्दगी देखी थी। कुछ रिपोर्ट्स थी मेरी जो इंस्पेक्शंस थी होम्योपैथिक कॉलेजेस की, उनकी रिपोर्ट्स देख के जो है वो उन्होंने पंजाब गवर्नमेंट को कहा कि जी ये इनकी सर्विसेज हमें जो है कुछ अरसे के लिए दरकार है। तो जब मैं वहाँ गया, मैंने ज्वाइनिंग की, जब पहला दिन था तो उन्होंने मुझे इरशाद फरमाया कि गौरी साहब, आपको हमने पंजाब से जो है वो हम लेकर आए हैं, तो यहाँ पर आपकी कारकर्दगी से पता चलना चाहिए कि जी कोई चेंज आया है और हम आपको पंजाब से लेकर आए हैं। तो मैंने उनसे अर्ज़ किया कि सर, सबसे पहले तो एक चीज़ है कि जो रूल्स हैं इलेक्शन के वो अमेंड होने वाले हैं, और क्योंकि एक 40 साल से वो तरीका इलेक्शन का चला आ रहा है पोस्टल बैलेट का, और उसमें पोस्टल बैलेट के ज़रिए इलेक्शन जो है वो होता है, और मैंने कहा मुझे आज तक मेरा पोस्टल बैलेट जो है वो नहीं मिला। होता ये था कि कैंडिडेट जो है वो वोट जो है वो परचेज कर लेता था, डाकिए को परचेज करता था, 10 रुपए पर वोट जो है वो उसको देते थे, और वो डाकिया सारे के सारे वोट जो है वो उस कैंडिडेट के हवाले कर देता था। वो वहां से वोट निकालते थे, स्टैंप लगाते थे, और तस्दीक करवा के वो वोट जो है वो डाक के जरिए वापस भिजवा देते थे। तो जो वोटर है उस तक वो वोट जो है वो पहुंचता ही नहीं था। तो मैंने उनसे अर्ज की कि मैंने कहा जी ये तरीका बिल्कुल सही नहीं है, इसको चेंज करने की जरूरत है। तो उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल, ये आप इस पर काम शुरू करें। तो ये पहली मुलाकात में उन्होंने मुझे कहा, मैंने उस पर काम शुरू किया और मैंने वो ड्राफ्ट जो है वो बना लिया। उसकी फॉर्मेलिटी ये होती है कि जो काउंसिल्स हैं, जो नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी और नेशनल काउंसिल फॉर तिब, उनकी कंसल्टेशन जरूरी होती है। तो उन दिनों में प्रेसिडेंट जो थे नेशनल काउंसिल फॉर तिब के प्रेसिडेंट थे हकीम रिजवान साहब, और नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी के प्रेसिडेंट थे जनाब नासिर अहमद चौधरी साहब। तो हमने इन दोनों को बुलाया, और हकीम रिजवान साहब ने तो हमारी तजावीज़ से जो है वो इत्तेफाक किया, और उन्होंने कहा जी बहुत अच्छी तजवीज़ है, और डॉक्टर नासिर अहमद चौधरी साहब ने उसकी मुखालफत की। वहाँ पर उन्होंने कहा कि जी नहीं, ये तो आप रूल्स अमेंड कर रहे हैं, रूल्स के अंदर तो आप अमेंड नहीं कर सकते, और ये तो एक्ट के अंदर दिया हुआ है, और कौन कौन इलेक्शन लड़ेगा, किस तरह से लड़ेगा, और ये तो एक्ट में मौजूद है, तो आप रूल्स में अमेंड नहीं कर सकते। अगर आप अमेंड करेंगे तो आपके खिलाफ जो है वो लोग कोर्ट्स में जाएंगे। तो वो वहाँ से इसकी मुखालफत करके वहाँ से उस मीटिंग से चले गए थे। लेकिन चूंकि कंसल्टेशन हो गई, हमने उनको बुलाया था, कंसल्टेशन उनकी हो गई, नेशनल काउंसिल फॉर तिब ने भी उनके प्रेसिडेंट ने जो है वो एग्री किया, और हमने वो रूल जो है वो बना के और वो फ्रेम किए। अच्छा, मैंने तो वो यहाँ तक फ्रेम किए थे
کہ اب جیسے پنجاب کی 5 سیٹیں ہیں نا، اب ایک آدمی اگر کھڑا ہوتا ہے تو وہ پورے پنجاب سے جو ہے وہ لڑے گا، جس طرح سے اور یہ ہومیوپیتھک میں بھی اسی طرح سے ہے اور طب میں بھی اسی طرح سے ہے. تو میری کوشش یہ تھی، بلکہ میں نے اس پہ کام بھی کر لیا تھا، کہ میں نے پنجاب کو 5 حلقوں میں تقسیم کر دیا تھا کہ ایک حلقہ جو ہے وہ اس سے ایک جو سیٹ ہے اس کی مقرر کرتی تھی کہ جی اتنے ووٹرز ہوں گے تو یہ ایک سیٹ جو ہے وہ پنجاب کی ہوگی. تو پنجاب کو 5 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا تھا، سندھ کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا تھا، کے پی کے کو 2 حصوں میں، اور بلوچستان کی چونکہ ایک ہی سیٹ تھی لہذا بلوچستان پورا ایک ہی سیٹ کے لیے اس کا الیکشن ہونا تھا. تو یہ بھی میں نے کام کر لیا تھا. اور جب یہ میں نے پیش کیا ان کے سامنے، لیاقت مجید راؤ صاحب کے سامنے جو جوائنٹ سیکرٹری تھے، تو انہوں نے کہا کہ غوری صاحب بہت ہی مشکلات آئیں گی ہمیں، اور یہ لوگ کورٹ میں چلے جائیں گے، اور اگر کورٹ میں چلے جائیں گے تو پھر مشکل ہوگی. میں نے کہا سر رولز کے اندر ہم امینڈ کر رہے ہیں، رولز میں امینڈمنٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کر سکتی ہے، اور کنسلٹیشن ہم نے جو ہے وہ ہومیوپیتھک کونسلز کے پریزیڈنٹ سے لے لی ہے. گو کہ وہ ایک صاحب نہیں چاہتے، لیکن یہ ہے کہ ہم نے وہ کنسلٹیشن جو ہے وہ لے لی، لیکن وہ اس پہ ایگری نہیں کیا انہوں نے. لیکن اس بات پہ کہ باقی جو چیزیں ہم نے امینڈ کی تھیں کہ رولز کہ پوسٹل بیلٹ کو کس طریقے سے ڈائریکٹ بیلٹنگ کے ذریعے تبدیل کیا جائے گا، اور کہاں کیسے الیکشن ہوگا پورے پاکستان کے اندر ایک ہی روز جو ہے وہ کیسے الیکشن ہوگا، کس طرح سے ہوگا، وہ سارا ہم نے تیار کر کے وہ رولز امینڈ کیے، اور اس کے بعد پھر ایس او پیز بنائے. تو اب ان لوگوں کا یہ کہنا، جو لوگ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ اس کا الیکشن کا طریقہ جو ہے وہ ہم نے تبدیل کرایا ہے، تو وہ 100% مبالغہ آرائی سے کام لے رہے ہیں. یہ کام صرف اور صرف، میں یہ نہیں کہتا کہ جی یہ ہم نے کوئی کارنامہ انجام دیا ہے، میں تو اپنی ڈیوٹی سر انجام دی ہے. ایک ایشو تھا جو میں اپنے فیلڈ میں جب میں تھا تو مجھے وہ فیس میں نے کیا تھا، اس ایشو کو میں نے اپنے جوائنٹ سیکرٹری کے ساتھ ڈسکس کیا، اور وہ بڑے فراخ دل تھے. انہوں نے کہا بالکل یہ ہونا چاہیے، اور وہ تو یہ کہتے تھے کہ ہم الیکشن کمیشن کو دے دیتے ہیں یہ، لیکن میں نے کہا نہیں جی یہ بہت بڑا کام نہیں ہے، اور اس کو ہم ڈسٹرکٹ لیول پہ جو ہے وہ کر لیتے ہیں، اور ہم ای ڈی او یا ڈی ایچ او یا اس طرح کے لوگوں کو جو ہے وہ اس میں شامل کر کے جو ہے وہ یہ الیکشن کا طریقہ کار وضع کر لیتے ہیں. اور وہ ہم نے الحمدللہ کیا، اور وہ پاس بھی ہوا. اور آج جو یہ رائج ہے طریقہ الیکشن کا، یہ اس خاکسار نے ہی جو ہے وہ وہاں جا کے کوشش کی تھی. میں نے کوئی کارنامہ نہیں کیا، میں نے اپنی ڈیوٹی سر انجام دی تھی. تو یہ جو لوگ اپنے بروشرز کے اندر یہ لکھ رہے ہیں کہ جی یہ الیکشن کے طریقے کی تبدیلی ہم نے کی، یہ ٹوٹل جو ہے وہ رانگ ہے، اور یہ درست نہیں ہے. اور مجھے چونکہ میں کافی عرصے سے یہ دیکھ رہا تھا اور میں برداشت کر رہا تھا، لیکن غلط بات جو ہے وہ برداشت نہیں ہوتی. پتہ نہیں کیا قدرت نے رکھا ہے کہ وہ چاہے کوئی بھی کرے، چاہے میرے اپنے ہی کیوں نہ کریں، میں پھر وہ برداشت نہیں ہوتی، اور میں اس کا اظہار جو ہے وہ کر دیتا ہوں. تو چونکہ ایک غلط کام ہو رہا تھا، اس لیے میں آپ لوگوں کے لیے کہ جو خاص طور پہ جو ہومیوپیتھس ہیں ان کے لیے، اور بلکہ حکماں کے لیے بھی کہ جی یہ جو آنے والے جو نئے لوگ ہیں حکماں بھی، ان کو نہیں علم کہ یہ پہلے کس طرح سے ہوتا تھا، اور جو پرانے لوگ ہیں وہ تو جانتے ہیں کہ پہلے پوسٹل بیلٹ کے ذریعے ہوتا تھا اور اب یہ گورنمنٹ نے تبدیل کر دیا. لیکن کیسے تبدیل ہوا یہ میں نے آپ کے ساتھ آج شیئر کیا ہے، اور امید ہے آپ کو یہ معلومات جو ہے وہ پسند آئی ہوں گی. اگر اچھی لگی ہوں تو پھر یہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور جو آپ کے ٹیکنیکل دوست ہیں، ہومیوپیتھس ہیں، حکماں ہیں، تاکہ وہ بھی جان سکیں کہ یہ الیکشن کا طریقہ کار جو پوسٹل بیلٹ کے ذریعے ہوتا تھا وہ ڈائریکٹ بیلٹنگ کے ذریعے کیسے ہوا. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ ولاگ تک مجھے اجازت دیجیے. اپنے اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.